अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम अल्हम्दुलिल्लाह। तमाम स्टूडेंट्स को वेलकम आज के लेक्चर के लिए। आज से हम इंशाल्लाह एक नई बिगिनिंग करेंगे और आप लोग उसके लिए रेडी रहिएगा। और इंशाल्लाह आज हमारा लेक्चर पूरे 1 घंटे का होगा, उससे कोई 5 मिनट ऊपर भी हो सकता है। बहरहाल हम कोशिश करेंगे कि हमारे जो लेक्चर्स हैं वो 1 घंटे में मुकम्मल हों इंशाल्लाह। और लेक्चर्स की तरतीब कुछ इस तरह से होगी कि पहले मैं आपको अपना ग्रामर का टॉपिक समझाया करूंगा। उस ग्रामर को टॉपिक को समझाने के बाद उसी टॉपिक के ऊपर आपसे कुछ प्रैक्टिस करवाऊंगा। और मेरी कोशिश होगी कि आप जब लेक्चर यहाँ पे सुनने के यानी आप एक मेरा ये लेक्चर सुन लें तो अल्लाह की मेहरबानी से आपको लेक्चर समझ आ जाए, आपके जहन में चीज़ बैठ जाए। ये मेरा सबसे ज़्यादा बड़ा मकसद होगा। तो उसके बाद इंशाल्लाह हम साथ ही मदीना अरबिक बुक को भी साथ साथ स्टडी करेंगे। अच्छा, मदीना अरबिक बुक इट इज़ नॉट पॉसिबल कि हर लेक्चर में हो, क्योंकि मैंने मदीना अरबिक बुक को अपने लेक्चर्स के साथ साथ को रिलेट करना है। यानी ऐसा नहीं हो कि मैंने अभी वो टॉपिक नहीं पढ़ाया और मदीना अरबिक में वो आ गया है। तो मैं आप तमाम तालिब इल्मों को ये बात बताना चाहता हूँ कि आपका उस्ताद अपने एंड पे बहुत मेहनत करता है, बड़ी कोशिश करता है। और आपको शायद अंदाज़ा नहीं कि मेरा कितना दिमाग इस काम पर लगता है कि मुझे आप लोगों के लिए लेक्चर कैसे प्लान करना है कि आप लोग उसको समझ भी लें, आपकी समझ में भी आ जाए और मैं उसको पूरी तरह डिलीवर भी कर पाऊँ और कोई ऐसी चीज़ ना हो कि जो आपके लिए मुश्किल बन जाए। चलें इब्तिदा करते हैं आज के लेक्चर की। हम जुमला इस्मिया की हम इब्तिदा कर चुके हैं। जुमला इस्मिया में हमने देखा जुमला इस्मिया के बुनियादी तौर पर 2 पार्ट होते हैं, एक मुब्तदा और एक खबर। सो हमने पहले लेक्चर में यानी लेक्चर नंबर 9 में मुब्तदा में जुमला इस्मिया में इसमें अलम को इस्तेमाल किया। जैसा कि आपको मैंने पहले बताया कि जो अस्मा मुआरफा होते हैं जिनको हम मारफा कंसीडर करते हैं, उसमें हमारे पास इसमें अलम है यानी प्रॉपर नाउन जैसे जैदुन वगैरह। फिर हमारे पास अस्माए इशारा हैं जिसमें हाजा वगैरह जो मैं आपको पूरी लिस्ट करवा चुका था। फिर अस्माए ज़मायर होते हैं और उसके बाद अस्माए मौसूला हैं और सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट मुअर्रफ बिल्लाम होता है कि अलिफ लाम के जरिए मुअर्रफा बनाया गया। तो सबसे पहले हमने इसमें अलम को देखा, उसको हमने मुब्तदा में इस्तेमाल किया और ख़बर को उसके साथ रिलेट किया। आज हम अस्माए इशारा करेंगे इंशाल्लाह और नेक्स्ट में हम अस्माए ज़मायर करेंगे और उसके बाद हम मुअर्रफ बिल्लाम करेंगे। तो ये हमारा बुनियादी तौर पर जुमला इस्मिया हर तरह से मुकम्मल हो जाएगा। फिर हम उसको एक स्टेप आगे लेकर चलेंगे इंशाल्लाह। अच्छा, जो मैं आपसे प्रैक्टिस करवाया करूंगा उसमें मोस्टली ट्रांसलेशन होगी और ट्रांसलेशन में मैं कुरान मजीद से एग्जाम्पल्स या अहादीस मुबारक से एग्जाम्पल्स लाने की कोशिश करूंगा। कभी कभी ये मुमकिन हो पाता है, कभी ये मुमकिन नहीं हो पाता। तो आज अल्हम्दुलिल्लाह इशारे के लिए हमारे पास काफ़ी हद तक मुमकिन हो पाया है और वो मैं एग्जाम्पल्स आपके लिए लाया भी हूँ जिसको आप खुद तर्जुमा करेंगे इंशाल्लाह। और उसके बाद आपको मदीना अरबिक बुक तो ऐसे लगेगी जैसे ये तो इट्स लाइक फॉर चिल्ड्रंस ओनली। जी, तो हम अब अपने लेक्चर को आगे बढ़ाते हैं। आज आपके साथ इस्माए इशारा को मुब्तदा के तौर पर इस्तेमाल किया जाएगा। इस्माए इशारा आपको मुकम्मल तौर पर पूरा चार्ट पढ़ाया जा चुका है कि इस्माए इशारा 2 हिस्सों में तकसीम होते हैं। एक है करीब के लिए, एक है बईद के लिए, करीब और दूर। उसके बाद से फिर वाहिद, मुसन्ना और जमा और मुजक्कर और मुअन्नस। तो इन पूरे तरह से इसको कवर करता है। चार्ट साथ साथ अवेलेबल होगा। सो जुमला आपके सामने लिखा हुआ है, ये मुसलमान है। मुजक्कर बीच में एक छोटा सा लिखा हुआ है, ये आपकी आइडेंटिफिकेशन के लिए है फिलहाल। देखें, जब भी आपके सामने कोई इबारत लिखी होगी तो आपको पहचानने में मुश्किल नहीं होगी, चूंकि अब आपको मुअन्नस के अलामात भी पता हैं, इशारे भी पता है मुअन्नस के लिए। लेकिन इस वक्त हमें जुमला बनाना है। सो हमारे लिए इंपॉर्टेंट इस टाइम पर जुमला है, ये मुजक्कर मुसलमान है। मुजक्कर की कोई ट्रांसलेशन नहीं होगी, ये आपकी सिर्फ और सिर्फ आपको तवज्जो दिलवाने के लिए कि मुसलमान मुजक्कर है। सो हमारे पास उसी तरह हम सबसे पहले इसके मुब्तदा और खबर का तयन करेंगे। तो हम देखते हैं कि हमारे पास इशारा है मुब्तदा, ये इशारा, और फिर उसके बारे में खबर दी जा रही है कि वो इशारा किस चीज की तरफ किया जा रहा है। ये मुसलमान है, ये किताब है, ये कॉपी है, ये कंप्यूटर है। अब हमें इसको चेंज करना है।
چینج کیسے کرنا ہے. پہلے تو ہم نے مبتدا خبر کا تعین کر لیا, پھر وہی ہمارے پاس مبتدا اور خبر کے ہم نے مبتدا خبر ڈیفائن کر لیا. اب ہمارے پاس جنس, عدد, وسعت اور اعراب 4 چیزیں ہیں جو ہم نے اپلائی کرنی ہے. سب سے پہلے یہ بات آپ کو بتاتا چلوں کہ اشارے کے استعمال کرتے وقت جس چیز کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے نا, اصل میں وہ ہے امپورٹنٹ. اس کے عدد اور اس کی جنس کو دیکھتے ہوئے ہم اشارہ چنیں گے. اس میں تھوڑا سا ریورس ہو رہا ہے. اچھا, جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے لیکچر میں بتایا تھا کہ خبر اپنے مبتدا کی پیروی کرتی ہے. اصولاً بیسیکلی یہ بات مبتدا اور خبر کے بارے میں اس طرح سے ہے کہ خبر اور مبتدا میں مطابقت ہوتی ہے. اوریجنلی یہ 2 وے ٹریفک ہے. اٹ از ناٹ اونلی کہ خبر سے مبتدا کی طرف ٹریول کرے گا, یہ 2 وے ٹریفک ہے مبتدا اور خبر کی جنس اور عدد کے حوالے سے. کسی میں تو خبر کو ہم پیروی کرواتے ہیں اور کسی میں ہم مبتدا کو پیروی کرواتے ہیں. پچھلے لیکچر میں ہمارے پاس چونکہ اسماء علم مبتدا تھے, اس کی خبر کو ہم نے اسماء علم کے حساب سے دیکھنا تھا. آج ہمارے پاس اشارے مبتدا ہیں اور خبریں ہمارے پاس اسماء ہیں. اب ہم دیکھیں گے کہ کس اسم کے لیے ہمیں کون سا اشارہ لانا ہے. مذکر ہے تو مذکر لائیں گے, مؤنث ہے تو مؤنث لائیں گے, جمع ہے تو جمع لائیں گے, واحد مثنیٰ ہے تو واحد مثنیٰ لائیں گے. سیم وہی کام کرنا ہے جو ہم نے اسماء علم والے ٹاپک پہ کیا تھا. کوئی چینج نہیں ہے, صرف اسماء علم کی جگہ پر اشارے آئے ہیں. باقی وہی کام آپ کا کہ مبتدا وسعت کے حساب سے معرفہ اور اشارے ہمارے تمام معرفہ ہیں, یہ ہم پڑھ چکے ہیں. اچھا, پھر اعراب کے حساب سے اشاروں کو ہم حالت رفع میں رکھیں گے. تو یہ بات آپ کو میں بتاتا چلوں کہ یہ جو پورا چارٹ ہے جو ہم نے پڑھا تھا, یہ رفع اشاروں کا ہے اور یہ مبنی اشارے ہیں. یہ جر میں ہوں تو بھی اسی حالت میں رہتے ہیں, اور اگر یہ نصب میں ہوں کہیں پہ انہیں نصب آنا پڑے تو یہ بھی نصب میں بھی, یعنی حاضہ جو ہے وہ ایک مبنی ہے, رفع نصب جر تینوں حالتوں میں یہ ایک جیسا رہے گا. جبکہ ضمائر کے رفع اور ہیں اور نصب جر اور ہیں, وہ ہم اگلے لیکچر میں پڑھیں گے انشاءاللہ باذن اللہ. آج میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ ہم اس وقت کیا کریں گے. جب اشارے کو لیں گے تو وہ رفع ہی ہوگا, چونکہ وہ مبنی ہے اس لیے اس کی کوئی چینجنگ نہیں ہے. البتہ خبر جو ہے وہ ہماری نکیرہ رہے گی اور حالت رفع میں رہے گی. یہ ہمیں قوانین اپلائی کرنے ہیں. مذکر مؤنث کی مطابقت ہم نے مبتدا اور خبر میں رکھنی ہے. اب ہم سلیکٹ کرتے ہیں کیا کہ مسلمان ایک مذکر لفظ ہے, یہ ہم نے طے کر لیا خبر میں. پھر اس کے حساب سے اشارہ بھی ہمیں مذکر لانا ہوگا. اچھا, مسلمان پھر عدد کے حساب سے واحد ہے, یہ ہم نے طے کر لیا. اب ہم اشارہ بھی واحد لے کر آئیں گے. اب ہم نیکسٹ سٹیپ میں چلتے ہیں. اب ہمیں اس کی چاہیے ویکیبلری. جی, تو ویکیبلری کیا ہے کہ مسلمان کی عربی ہے مسلمن, اور یہ اشارہ اب ہمارے پاس سبب میں, اسی لیے میں نے آپ کو چارٹ دیا تھا اور چارٹ کا میں نے آپ کو کہا تھا کہ آپ یاد کریں گے کہ حاضہ کا مطلب ہوتا ہے یہ ایک مذکر, حاضانی کا مطلب ہوتا ہے یہ 2 مذکر, ہاؤلائی کا مطلب ہوتا ہے یہ سب مذکر, حاضی کا مطلب ہوتا ہے یہ ایک مؤنث, ہاتانی کا مطلب ہوتا ہے یہ 2 مؤنث. یہ ہیں قریب کے اشارے. اچھا, دور کے لیے کیا ہو جاتا ہے کہ وہ مسلمان ہے کا ہوگا تو پھر یہ ذالی کا وہ ایک مذکر, زانی کا وہ 2 مذکر, الائی کا وہ سب مذکر, تل کا وہ ایک مؤنث, تانی کا وہ 2 مؤنث, اور الائی کا, چونکہ الائی کا اور ہاؤلائی یہ مذکر مؤنث کے لیے کامن ہے. اب ہمیں چننا ہے کہ یہ قریب کا اشارہ ہے اور واحد مذکر کا اشارہ ہے, تو ہم چن لیں گے کہ جی یہ حاضہ صاحب یہاں پر آ کر فٹ ہوں گے. لے جی, ہمارے پاس ویکیبلری بھی ریڈی ہو گئی. اب ہمیں اس جملے کو مکمل کرنا ہے. ویکیبلری مکمل ہو گئی. لے جی, ہمارا جملہ تیار ہے. ھذا مسلمن, یہ مسلمان ہے. ھذا مسلمن. قاعدہ آپ کو بتا دیا, سمپل سا قاعدہ ہے الحمدللہ, کوئی اس میں مشکل نہیں ہے. جی, تو اتنی سی بات تھی, لیکن اس سارے ٹاپک کی اب ہوگی سٹڈی, اور میں انشاءاللہ ایک ایک کی آپ کی کراؤں گا پریکٹس, اور آپ نے تسلی کے ساتھ, اطمینان کے ساتھ, حوصلے کے ساتھ اسٹوڈنٹس جو کلاس آپ دیکھیں کہ یہ کلاس ہے, جس طرح آپ ایک کلاس روم میں داخل ہوتے ہیں, ٹیچر پڑھا رہا ہوتا ہے, تو اب آپ کے پاس گنجائش نہیں کہ آپ اٹھ کے چلے جائیں. اٹ از ناٹ فیئر, اور یہ مناسب بھی نہیں ہے, اور میرا خیال ہے کہ یہ ٹیچر کی رسپیکٹ بھی نہیں ہے. تو اب آپ کو بھلے آ گیا ہو, آپ سمجھیں میرا ٹاپک کلیئر ہو گیا, مجھے سمجھ آ گئی,
نہیں ایسا نہیں کرنا, آپ نے پوری بات سنی ہے, ابھی اس میں کچھ سیکھنا ہم نے, وہ میں بیچ میں ایک اور چیز سکھاؤں گا. ابھی ہم پہلا پارٹ مکمل کرتے ہیں. آپ کو اشاروں کے میننگ یاد ہیں؟ جی جی چلیں ہم سب سے پہلے دیکھتے ہیں. قریب کا اشارہ ہے, جملہ ہے یہ مسلمان ہے. تو مجھے یہ بتائیں اس میں مبتدا کیا ہے, خبر کیا ہے, اور پھر اس کا ترجمہ کر دیں. اس میں مبتدا حاذا یہ مبتدا ہے اور مسلمان خبر ہے. حاذا مسلم یہ قریب کا اشارہ ہے حاذا. گڈ. دوسرا جملہ آپ کا پاس لکھا ہوا ہے, نظر آ رہا ہے آپ کو, جس کو میں نے سرکل کیا؟ جی یہ دونوں مسلمان ہیں. حاذان مسلم. دیکھیں پہلے مجھے بتائیں مبتدا کیا ہے, پھر بتائیں خبر کیا ہے, پھر ٹرانسلیٹ کریں. اس میں مبتدا یہ دونوں مذکر اور مسلمان خبر ہے. جی ٹرانسلیٹ کریں آگے. حاذانی مسلم. ہاں جی غلطی کی آپ نے. کیا غلطی کی ذرا خود بتائیں. کیا قاعدہ ہے جملہ اسمیہ کا؟ سوری حاذا مسلمانی. اب آپ نے اور غلطی کر دی. دیکھیں خبر عدد اور جنس کے حساب سے حاذانی اپنے مسلم. مبتدا کو فالو کرتی ہے. تو مسلمن کیا اگر آپ بتا رہی ہیں ہاذا مسلمانی, تو اس میں کیا حاذانی غلطی ہے؟ مسلمانی. کیا غلطی ہے اس میں؟ حاذانی مسلم. ہاذانی مسلمانی. اس میں گڈ. ہاذانی مسلمانی. ذرا آرام سے, تسلی سے, جلد بازی میں آپ غلط نہیں کریں, ٹھیک ہے؟ آپ کو اپنی غلطی سمجھ آ گئی؟ کنفیوژن ہوگی. ہاں جی مجھے سمجھ آ گئی. وہ کیا غلطی کی تھی آپ نے؟ مسنا تھا نا اس لیے مسلم. یہ دو تھے نا تو اس کو میں مسلم کو مسلمان ہی کہنا تھا, اس جی کو آپ بتانا نے تھا. یوں تسنیہ سمجھے بھی کہ ہے یہ. آپ نے خبر کو مبتدا کے مطابق نہیں بنایا, ٹھیک ہے؟ جی اگلا جملہ دیکھیں کیا ہے, اور مجھے ٹھیک. بتائیں اس میں یہ میں چیز ریپیٹ نہ کروں, بس مجھے مبتدا خبر بتائیں اور ترجمہ کریں تاکہ ہم وقت بچائیں. یہ سب مسلمان ہیں, یہ سب مبتدا ہے اور مسلمان خبر ہے. ہؤلاء مسلمون. ویری گڈ. ہؤلاء مسلمون. چونکہ ہؤلاء جمع کے لیے ہے اور ہم پھر خبر کو چینج کر دیں گے مسلمون. ویری گڈ, ایکسیلنٹ, ماشاء اللہ, اللہ برکت عطا فرمائے. یہ مونس مسلمان ہے. اوکے. یہ مبتدا ہے, مسلمان خبر ہے. گڈ. ہذہ مسلماتن. ہذہ مسلماتن. ایکسیلنٹ. ہاں ہذہ مسلماتن. اگلا جملہ پڑھیے اور بتائیے. یہ دونوں مونس مسلمان ہیں. حاذانی مسلماتانی. کیا غلطی کی آپ نے؟ ہاذانی مسلمتانی. مجھے اپنی غلطی بتائیے. ہاں حاذانی مسلمات. کیا غلطی ہے اس میں؟ حاذانی مسلمات. ہاں مسلمتانی ہے سر. آپ پھر غلطی کر رہی ہیں, اپنی غلطی نکالیے. دونوں مؤنث کے لیے کون ہاتانی. سا اشارہ ہے؟ ہاں ہاں ہاذانی یا سر, ہاتانی؟ ہاتانی ہے سر. تو آپ ہاذانی کیوں کر رہی ہیں آپ ہی؟ ہاتھ. جی سر ذرا غلطی ہو کوئی بات نہیں, یہی چیز گئی. دیکھنی ہے تسلی یہ کے ساتھ, دونوں آرام مونس سے. مسلمان ہے. آپ نے ہر چیز ہاں کا خیال رکھنا ہے. ہاں اگلا جملہ, یہ سب مؤنث مسلمان ہیں, اس کو بتائیے. مسلمان ہے. یہ سب مسلمان ہے, یہ سب مبتدا ہے, مسلمان خبر ہے. ہؤلاء مسلماتن. مسلماتن پلیز, ہاں مسلماتن. میں نے آپ سب کو ریپیٹڈلی بتایا ہے کہ جمع میں ذرا الف کو کھینچ دیا کریں. آپ لوگ تجوید لگتا نہیں اچھی پڑھتے بات ہیں. ہے. پڑھتے سر. تو پھر مسلمتن یہ تو مجہول پڑھ دیا آپ نے, کیسے پتا چلے گا آپ جمع کی بات کر رہی ہیں یا ہاں واحد کی؟ ہؤلاء مسلماتن. بیت کا تسلی کے ساتھ پتہ چلنا چاہیے کہ واحد ہے یا ہؤلاء جمع ہے.
मुस्लिमातुन। बस, गुड, एक्सीलेंट, ओके। अतीका, नेक्स्ट स्टूडेंट। भाई क्या पढ़ू सर? नहीं, बस नेक्स्ट हम। जी सर। जी, सादिया शफीक आप आए। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम जी। अब हमने करने हैं बाईद के इशारे। ये ऊपर लिखा हुआ है ना, तो जुमला पढ़िए, क्या है? वो मुज़क्कर मुसलमान है। जी, प्रोसीजर में बता चुका ज़ालिका हूँ। मुब्तदा बताएं, पहले खबर बताएं, फिर तर्जुमा करें। वो मुज़क्कर जो है वो मुज़क्कर मुब्तदा है और मुसलमान जो है वो खबर। ओके, तर्जुमा। ज़ालिका मुस्लिमुन। गुड, अगला जुमला देखिए। वो दोनों मुज़क्कर मुसलमान हैं। वो दोनों मुब्तदा है, मुसलमान जो है वो खबर है। ज़ानिका मुस्लिमून। ज़ालिका मुस्लिमून मुस्लिमातानी। ज़ालिका मुस्लिमातानी। वेरी गुड, आपने मुकम्मल गलत कर दिया है। ज़ानिका मुस्लिमतानी, बताइए क्या गलती इसमें आप खुद कर रही हैं? क्या गलती है? ज़ान ज़ान ज़ानी, मुझे बताएं, ज़ानिका ज़ानिका मुज़क्कर है या मुअन्नस का इशारा है? ज़ानिका सर ये मुअन्नस का है। मुअन्नस का है। मुअन्नस। आपने इशारे याद नहीं किए। तिल का मुस्लिम। कोई बात नहीं, नेक्स्ट स्टूडेंट बुलाएं अतीका। अब आप सुनिएगा। जी सर। अमीना आप आए। मीना माइक अनम्यूट करें। कोई बात नहीं अतीका, इतना इंतजार नहीं करना, और स्टूडेंट बुलाएं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। जुमला है। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। जुमला है वो दोनों मुज़क्कर मुसलमान हैं। मुझे बताइए मुब्तदा क्या है, खबर क्या है, और जुमले को ट्रांसलेट करें। वो दोनों मुब्तदा है और मुसलमान है, वो खबर है। गुड। और ट्रांसलेशन होगी ज़ानिका मुस्लिमानी। हाँ, ज़ानी का मुस्लिमानी। तो ये पिछली स्टूडेंट ने क्या गलती की इस जुमले में, मुझे बताइए। सर उन्होंने मुअन्नस बना दिया था, मुज़क्कर को मुस्लिमतानी बताया था। वेरी गुड, उन्होंने मुअन्नस बना दिया, जिन्स की गलती की। मुब्तदा और खबर में कोई मुताबिकत नहीं। मुब्तदा मुअन्नस मुज़क्कर मुसन्ना आ रहा है और उन्होंने खबर मुअन्नस मुसन्ना बना दिया। एंड सेकंड थिंग आई नोटेड कि उनको इशारों के मीनिंग याद नहीं थे, ना उनको ये याद था कि इशारा मुज़क्कर का है या मुअन्नस का है। सो आई रिक्वेस्ट दैट स्टूडेंट कि आप ये 1 2 3 4 5 और 10 एक एक लफ्ज आप रोज भी रटा लगाए ना, तो ये याद हो जाती हैं चीजें। थोड़ा सा हमें फोकस करना पड़ता है, इंपॉर्टेंस देनी पड़ती है। ओके, अगला जुमला देखिए, बताइए मुब्तदा, खबर और तर्जुमा। वो सब मुब्तदा है और मुसलमान है, खबर है। और तर्जुमा होगा हाउलाई मुस्लिमूना। वेरी गुड, हाउलाई मुस्लिमूना। तो हम बस वो मुस्लिम उनको चेंज करते आएंगे। मैं आप सबसे सिंपल ये भी करवा सकता था, हाजा मुस्लिमुन हाजानी मुस्लिमानी हाउलाई मुस्लिमूना हाजी ही मुस्लिमतुन, लेकिन वो इतना इजी हो जाता कि ये कॉन्सेप्ट आपको मैं ना दे पाता। ओके, अगला जुमला देखें क्या है। सर वो सब के लिए हाउल आएगा। जी, हाउलाई, सॉरी उलाइका। उलाइका वो मुब्तदा है और उलाइका मुसलमान। उलाइका उलाइका, वेरी गुड, उलाइका। देखें, अब आपकी टीचर ने गलती पकड़ ली आपकी, हाँ। मेरे से स्किप हो गया था। क्या गलती की हाँ, आपने? उलाई का बोलना था, उलाई बोल दिया। हाउलाई का होता है ये सब मुसलमान है, उलाई का वो सब मुसलमान है।
انشاءاللہ میں آج آپ کی سب کی پریکٹس کرواؤں گا. اگلا جملہ وہ مسلمان ہیں وہ خبر ہے اور مسلمان ہیں وہ مبتدا ہے اور مسلمان ہے خبر ہے اور ترجمہ ہوگا تلک مسلمتن. تلک مسلمتن. گڈ. اگلا جملہ دیکھیں. وہ دونوں مسلمان ہیں وہ دونوں مبتدا ہے مسلمان ہے خبر ہے اور ترجمہ ہوگا تانی کا مسلمتان. یس ویری گڈ. تانی کا مسلمتانی. ڈیئر اسٹوڈینٹس میں آپ کو ایک بات بتاتا چلوں کہ موسٹلی غلطی تب ہوتی ہے جب ہم چیزوں کو لکھتے نہیں ہیں. نہ لکھنے والے ہمیشہ پیچھے رہ جاتے ہیں. نہ لکھنے والے کبھی بھی مکمل سیکھ نہیں پاتے. ان کے سیکھنے میں ہمیشہ کمی رہ جاتی ہے. تو جو بھی اسٹوڈنٹ لکھنے میں دلچسپی نہیں دکھائیں گے تو ایٹ دی اینڈ وہی ویک رہیں گے اور وہی مجھ سے شکایت کریں گے سر تسی تو پڑھایا نہیں سمجھ نہیں آئی پتہ نہیں تسی کی کہندے رہے ہون تک. تو یہ پھر پرابلم ایٹ دی اینڈ ہوگا آپ کو خود. میں تو اپنی محنت اپنی دل کے ساتھ پوری توجہ کے ساتھ میں بھی تو لکھتا ہوں. آپ کو کیا اندازہ یہ سب بنانے میں آپ سمجھتے شاید سیکنڈز لگتے ہوں گے. شاید آپ کا اندازہ ہوگا. آپ کو نہیں معلوم اس پہ میرا کتنا وقت لگتا ہے. یہ باتیں بتانے کا مقصد احسان جتلانا نہیں احساس دلوانا ہے اور کچھ بھی نہیں ہے. اوکے عتیقہ نیکسٹ اسٹوڈنٹ. جی سر. جی آخری جملہ پڑھیں کیا ہے. وہ سب مؤنث مسلمان ہیں. اوکے. اولئک مسلمات. گڈ. مبتدا خبر کیا تھا. جی سر اس پہ ہے وہ سب مؤنث ہیں وہ مبتدا ہے اور مسلمان ہے اس کی خبر ہے. اوکے ویری گڈ. چلیں ٹھیک ہے اب آپ بریک لیتے ہیں. ہم نیکسٹ پورشن میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں بہت امپورٹنٹ ہے اس کو یاد رکھیے گا. آپ میوٹ کر دیں پلیز میوٹ کر دیں. جی جی اوکے جی. نیکسٹ ہمارے پاس اسماء اشارہ میں ایک اہم ترین قاعدہ ہے. وہ یہ ہے کہ جب جمع غیر عاقل خبر بنتا ہے تو اس کے لیے اشارہ واحد مؤنث لایا جاتا ہے. اب عاقل اور غیر عاقل کی ڈیفینیشن کیا ہے. عاقل میں انسان جن اور فرشتے یہ عاقل کہلاتے ہیں. باقی تمام چیزیں غیر عاقل ہیں. اس میں اشیاء بھی ہیں جانور بھی ہیں. یہ تمام غیر عاقل کہلاتی ہیں. اب جیسا کہ آپ کے سامنے جملہ لکھا ہوا ہے یہ کتابیں ہیں. اب کتاب ایک غیر عاقل چیز ہے اور یہ جمع ہے کتاب کی. اب کتاب ان کی جمع ہوتی ہے کتبن. لے جی میں نے خبر تو لکھ دی کتبن. اب مجھے اس کے لیے اشارہ کون سا چوز کرنا ہے. مجھے اگر تو بات یہ ہو رہی ہے تو اس کا مطلب یہ قریب کی بات ہو رہی ہے تو قریب میں سے میں واحد مؤنث کا اشارہ چن لوں گا. یہ عربی کا ایک اسپیشل قاعدہ ہے. ہذہ کتبن یہ کتابیں ہیں. اور اگر جملہ ہوگا وہ کتابیں ہیں تو میں دور کا اشارہ چنوں گا واحد کا. دیکھیں یہ امپورٹنٹ ترین پوائنٹ ہے عربی میں کہ جب جمع غیر عاقل خبر بن جائے تو پھر اشارہ واحد مؤنث ہوتا ہے. پچھلی اگزامپل جو ہم نے کی تھی مسلم کی وہ عاقل کی تھی اس لیے نارمل پورا چارٹ فالو ہوا. اب اگلی میں آپ کو پریکٹس کرواتا ہوں وہ ہے غیر عاقل کی. اس میں آپ نے واحد مثنیٰ میں تو خیال رکھنا ہے اشارہ اسی طرح آئے گا لیکن جب جمع بنے گی خبر تو پھر ہمیں واحد مؤنث چننا ہوگا. اب آپ کے سامنے آپ کی ساتھی پریکٹس کریں گی انشاءاللہ. تو لیٹس سی. اوکے نیکسٹ اسٹوڈنٹ. یہ کتاب ہے. جی بتائیے مبتدا کیا ہے اور خبر کیا ہے. یہ مبتدا ہے اور کتاب خبر ہے. ھذا کتاب. گڈ. اگلا جملہ دیکھیے. یہ دونوں کتابیں ہیں. یہ دونوں مبتدا ہے اور کتابیں خبر ہے. ھذانی کتابانی. گڈ. اگلا جملہ. یہ کتابیں ہیں. یہ مبتدا ہے اور کتابیں خبر ہے اور یہ جمع غیر عاقل ہے اس لیے اس کا جو مبتدا آئیں گا جو اسماء اشارہ آئیں گا وہ واحد مؤنث آئیں گا. ھذہ کتبن. ایکسیلنٹ. ھذہ کتبن. یہ امپورٹنٹ ترین پوائنٹ ہے عربی کا کہ جب جمع غیر عاقل خبر بن جائے تو اشارہ واحد مؤنث آتا ہے. یہ ابھی میں آپ کو پی ڈی ایف میں جو پریکٹس ہوگی اس میں بھی یہ آئے گا. اوکے مس نادیہ نیکسٹ اسٹوڈنٹ. جی سر. عائشہ ناصر. السلام علیکم.
वालेकुम सलाम जी। जी अगला जुमला देखिए क्या है। ये बाग है। ओके, बाग की अरबी क्या होती है? ये हदीकतुन। मुब्तदा है और बाग है खबर। जुमला हदीकतुन। जी ट्रांसलेट करें। हाज़िही हदीकतुन। गुड। अगला जुमला। ये दोनों बाग हैं। हातानी हदीकतानी। वेरी गुड, हातानी हदीकतानी। अगला जुमला। ये बागात हैं। हाउलाई हदीकातुन। देखें यही चीज, ये गैर आकिल की जमा है, ठीक है। जब गैर आकिल की जमा आएगा तो जी जी वाहिद मुअन्नस का इशारा लाया जाएगा, तो वो क्या आएगा? हाजी हाजिही। गुड, हाजिही हाजी हदीकातुन। हदीकातुन। जी। अब ये हम उसकी आवाज और वजन से पहचान लेंगे ये जमा का सीगा है और इसलिए ये वाहिद मुअन्नस का इशारा है, जबकि ये हमारे पास हाजिही हदीकतुन मौजूद है और ये वाहिद के लिए है। ये बाग है, हाजिही हदीकातुन, ये बागात हैं। ओके, अगला देखिए क्या है। वो किताब है। जी ज़ालिका किताबुन। ओके, अगला जुमला। वो दोनों किताबें हैं। ज़ानिका किताबानी। गुड। वो किताबें हैं। किताबें हैं। हाज़िही कुतुबुन। दूर के लिए वो। वो आइका कुतुबुन। तिल का। क्या कंफ्यूजन हुई बताइए। सर लेकिन ये तो अच्छा गैर आकिल की जमा हो गया ना सर। खबर। उलाइका नहीं। अच्छा जी सर, कंफ्यूजन हो रही है इसमें कोई बात समझने नहीं, अभी कोई बात में नहीं, अभी आप लोगों ने हुई। इससे परेशान नहीं होना। ये होगा, मुझे पता है, मुझे अंदाजा है इसका, इसीलिए मैं इसको आपके साथ एक्सप्लेन कर रहा हूँ। हम इसकी प्रैक्टिस करवाएंगे आपसे। ओके, वो बाग है। जी वो बाग है। तिलका हदीकतुन। ओके, अगला जुमला। आनिका हदीकतानी। क्या कहा आपने? तानिका हदीकतानी। गुड, तानी का हदीकतानी, मोनस के लिए तानी का हदीकतानी। वो बागात हैं, ये होगा तिल का हदीकातुन। ये आपको हम इंशाल्लाह करवाएंगे। ओके, सो कातुन। ये तो हमारी पीडीएफ जी इसकी थी हमारे पास प्रेजेंटेशन की। तो अगली एक्सरसाइज में आपकी शुरू करता हूं जी। तो आपको ये नजर आ रहा है? जी जी सर, उलाई का मुफलिहून। जी, तो मुझे आप इसमें बताइए जी, मुब्तदा और खबर और तर्जुमा। जी सर, उलाई का जो है ये मुब्तदा है और मुफलिहून खबर है। जी, तर्जुमा क्या बना? जी वो सब मुफलिहून फलाह पाने वाले हैं। ओके, अगला जुमला। उलाई का खासिरून, वो सब नुकसान उठाने वाले हैं। अगला उलाई जुमला। का सहाबुन, वो सब सहाबा हैं। देखिए उलाई मैंने का साथ, एक मिनट एक मुमिनून, मिनट, वो सब अपनी मर्जी से मोमिन हैं। अपनी मर्जी से तर्जुमा ना करें, मैंने साथ तर्जुमा लिखा हुआ है, आपने देखा नहीं? सर वो बहुत बारीक है, वो नहीं मुझे दिख रहा। साथी, साथी, कंपेनियन कहते हैं, असहाबुन कंपेनियन। उलाई का असहाबुन वो कंपेनियन है, वो साथी हैं। ठीक। ओके, अगला अच्छा जुमला। सर, आगे उलाई का वो सब मोमिनून, ईमान वाले हैं। ओके, बस एनफ आगे एनफ एनफ हाजा। एनफ एनफ एनफ। ओके मिस, नेक्स्ट स्टूडेंट। जी सर।
माविश फातिमा यजदानी। माविश जी फातिमा। जी मैम, जी मैम। जी, अगला जुमला पढ़ें, तर्जुमा करें। हाजा हक़ुन, हाजा मुब्तदा है, हक़ुन खबर है, तो ये हक है। हाज़िही ईमानुन, हाज़िही मुब्तदा है, ईमानुन खबर है, ये ईमान है। ओके, यहाँ पर एक पॉइंट आप नोट करें, ईमानुन लिखा हुआ है और साथ आया है हाज़िही। ये एक इंपॉर्टेंट 3 पॉइंट है आपके लिए। मैंने आपको बताया था कि अरबी में बहुत सारी चीजें ऐसी होंगी जो आपको खुद बता देंगी कि ये इस्म मुअन्नस है। सो इससे ये पता चल रहा है कि अच्छा, ईमान जो लफ्ज होता है वो मुअन्नस होता है। ठीक है, ये पॉइंट आपने नोट करना है कि अरबी में बहुत सारी ऐसी चीजें होती हैं जो हमें खुद बता देंगी कि ये मुअन्नस है या मुज़क्कर है। जी, मेरा पॉइंट समझ आया आपको? जी सर। ओके, अगले कॉलम में चलें। जी, हाज़िही हयातुन, हाज़िही मुब्तदा है, हयातुन खबर है, ये जिंदगी है। गुड, चलती जाएं। हाज़ा उदुवन, जी, हाज़ा मुब्तदा है, उदुवन खबर है, ये दुश्मन है। अगर मैं कहूं कि इस हाज़ा तिलका अदुव्वुन जन्नतुन, को मुसन्ना में जी चेंज कर दें। जी, हाज़ानी उदुवानी, अदुव्वानी, उदुव्वानी क्यों? ऐन पर जबर है, पेश नहीं है। हाँ, उदु, अदुव्वानी। जी, अगला जुमला पढ़ें। अदुवानी, अदुवानी। अगला जुमला पढ़ें। तिलका जन्नतुन, जी, तिलका जन्नतुन, तिलका मुब्तदा है, जन्नतुन खबर है, तो तिलका हो जाएगा वो जन्नत है। गुड। जी सर। तिलका हुदूदुन, तिलका मुब्तदा है, हुदूदुन खबर है, इसका ट्रांसलेशन होगा वो हदें हैं। गुड। अच्छा, ये हद्दुन की जमा है, हद्दुन की जमा है, ये चीजें आपने नोट करनी है। हद्दुन की जमा हुदूदुन। तो अब देखें, गैर आकिल की जमा आया तो वाहिद मुअन्नस का इशारा आया साथ, तिलका हुदूदुन। ओके, अगले 2 जुमले पढ़ें, शाबाश। जी सर। तिलका उम्मतुन, तिलका मुब्तदा है, उम्मतुन खबर है, इसका ट्रांसलेशन होगा वो उम्मत है। गुड। हाज़िही उम्मतुन, हाज़िही खबर है, उम्मतुन मुब्तदा है, और हैं इसका क्या? ट्रांसलेशन होगा नहीं, क्या खबर, क्या मुब्तदा? उम्मत, जी, हाज़िही मुब्तदा है, उम्मतुन खबर है। यस, नाउ करेक्ट। हाज़िही मुब्तदा है, उम्मतुन खबर है, और इसका जी सर, और इसका ट्रांसलेशन होगा ये उम्मत है। गुड। ओके मिस, नेक्स्ट स्टूडेंट। जी सर। मिसेस जुबैर, मिसेस जुबैर। नेक्स्ट। ओके, रुकैया रिजवान, रुकैया रिजवान। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी, अगला जुमला पढ़ें। ये हाजा साहिरुन। हाजा मुब्तदा है, साहिरुन खबर है, ये जादूगर है। अगला जुमला आप पढ़ती जाएं। हाजिही नाकतुन, हाजिही हाजिही मुब्तदा है, नाकतुन खबर है, ये ऊँटनी है। हाजा बालुन, हाजा मुब्तदा है, बालुन खबर है, ये शौहर है। हाजा यौमुन, हाजा मुब्तदा है, यौमुन खबर है, ये दिन है। ओके हाजिही ओके लानतुन, ओके, हाजिही मुब्तदा, ठीक है, लास्ट पढ़ दें। ओके हाजिही लानतुन, ये लानत है। ओके, ठीक है मिस, नेक्स्ट स्टूडेंट। मुन्नस,
جی آپ میوٹ کر دیجیے، آپ میوٹ کا کر دیں، شور آپ آ کے رہا ہے. مائک میں معاذ پرابلم ہے. احمد آپ معاذ احمد اوہو دوبارہ مائک کی طرف دیکھیے. معاذ احمد آپ پھر سے میوٹ ہو گئی ہیں. مس نیکسٹ اسٹوڈنٹ پلیز ڈونٹ ویسٹ ٹائم آن دس. اور نام پلیز چینج کیا کریں. وحیدہ آپ آئیے. جی جی اوکے جی جی. وحیدہ جی نیکسٹ آئیے. نیکسٹ جملہ پڑھیں. حاضہ حاضہ مبتدا ہے، آخن خبر ہے. اس سے حاضہ اوپر والا، اس سے پہلے والا، وہ پہلے اس سے پہلے والا میڈم. حاضی مبتدا ہے، بدعاتن خبر ہے. یہ حاضی یہ بدعاتن سامان ہے. حاضہ یہ آخن بھائی ہے. حاضہ مبتدا ہے، آخن خبر ہے. اوکے نیکسٹ کالم. نیکسٹ حاضی مبتدا ہے، جہنم ہے خبر. حاضی یہ جہنم جہنم ہے. مجھے یہ بتائیں حاضی ہی کیوں آیا ہے حاضی جہنم کے ساتھ؟ مبتدا کیونکہ جہنم جو ہے یہ مؤنث ہے، اوکے نیکسٹ سمائی جملہ. مؤنث ہے. سمائی نیکسٹ جملہ. انعام مؤنث. انعام حاضی انعام غیر عاقل کے لیے، اس لیے واحد مؤنث انعام کا اشارہ ہے. جی حاضی یہ انعام مویشی ہیں یا جانور ہیں. اوکے اگلا. ذالکا جو ہے یہ مبتدا ہے، خیرن خبر ہے. ذالکا یہ خیرن بہتر ہے. ذالکا کا مطلب یہ ہوتا ہے وہ جی وہ بہتر ہے. اگلا بہتر جملہ. ہے. ذالکا وہ فوز، ذالکا مبتدا فوزن کامیابی. ذالکا وہ فوزن کامیابی ہے. ہؤلائی یہ سب مؤنث. بناتن بیٹیاں ہیں خبر اوکے ہے. بناتن خبر ہے، ہؤلائی مبتدا ہے. اس کے بعد ہؤلائی یہ مبتدا ہے اور عابدون خبر ہے. اور ہؤلائی وہ سب عابدون عبادت کرنے والے وہ ہیں. سب یا یہ سب؟ ہؤلائی یہ سب. یہ سب. ہؤلائی یہ سب مشرکون مشرک ہیں. ہؤلائی مبتدا ہے، مشرکون خبر ہے. اوکے یہ آخری 4 جملے دیکھیے. حاضہ جی حاضہ یہ حرام حرام ہے. حاضہ مبتدا ہے، حرام خبر ہے. حاضانی مبتدا ہے، ساحرانی خبر ہے. حاضانی یہ دونوں ساحرانی جادوگر ہیں. اوکے یہ 2 جملے دیکھیے. جی حاضہ یہ قمیصن قمیص ہے. حاضہ مبتدا ہے، قمیصن خبر ہے. حاضہ ہی یہ سبیل راستہ ہے. حاضہ ہی جو ہے یہ مبتدا ہے اور سبیل خبر ہے. جی جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ یہ چیز اب ہمیں کنفرم کر رہی ہے کہ یہ حاضہ ہمیں بتا رہا ہے کہ جو سبیل لفظ ہے یہ مؤنث ہے. جی تو یہ چیزیں ہم نے اس پہ غور رکھنا ہے انشاءاللہ. مونس. اب اس میں اگلا پورشن ہے اس ایکسرسائز میں کہ دیکھیں آپ کو مبتدا خالی چھوڑا گیا ہے اور خبر بتائی گئی ہے. آپ نے مناسب اشارہ چننا ہے کہ کون سا اشارہ لگے گا. اشارے یہ موجود ہیں، واحد کا، مثنیٰ کا، مؤنث کا، جمع کا، کون سا. تو دیکھیں کیا لکھا ہوا ہے. ہؤلائی مقتدون جمع کا صیغہ لگے گا. جی ترجمہ بتا دیں ساتھ. وہ سب یہ سب ہدایت یافتہ ہیں. گڈ. اگلے کالم میں دیکھیں ساتھ دور کا بھی بتاتے چلیں. اسی طرح دیکھنا پہلے اولئک مہتدون
उलाइका मुहतदूना, वो सब हिदायत याफ्ता हैं। गुड। अगला जुमला उसके बाद देखें। है तवाबूना भी जमा का है और इसके लिए भी आएगा हाउलाई का तवाबूना, ये सब तौबा करने वाले हैं। उलाई का तवाबूना, वो सब तौबा करने वाले हैं। गुड। हाउलाई का सादिकूना, ये सब सच्चे हैं। उलाई का सादिकूना, वो सब सच्चे हैं। ओके। कुरानुन जो है ये वाहिद है, तो हाजा ये कुरानुन कुरान है, और तिल का वो कुरानुन ओ कुरान है। तिलका क्यों? सॉरी जालिका मुजक्कर का आएगा। हाँ, जालिका कुरान। जालिका मुजक्कर गुड। के लिए आएगा। यस। ओके, जालिका वो कुरानुन कुरान है। वेरी गुड। ओके मिस, नेक्स्ट स्टूडेंट। जी उस्मा यूसुफ, जी आप जी लोग बिल्कुल रेडी रहा कीजिए और अपने माइक की तरफ जरूर देखा करें। जी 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 ओपन है माइक मेरा। जी उस्मा यूसुफ, ये देखें, अब पढ़ें, जुमला क्या है? जी हाजा बैतुन, ये हाजा जो है वो खबर है और वो हाजा मुब्तदा है और बैतुन खबर है। ये घर है। नेक्स्ट। और हाजा मस्जिदुन, जी हाजा मस्जिदुन, हाजा मुब्तदा है और मस्जिदुन उसकी खबर है, ये मस्जिद है। हाजा बाबुन, हाजा मुब्तदा, बाबुन उसकी खबर, ये दरवाजा है। ओके, अब मुझे ये इसका मुसन्ना बनाकर दिखाएं तीनों जुमलों का। जी हाजानी, हाजानी बैतानी, तर्जुमा भी साथ बताइएगा। हाजानी, ये दोनों घर हैं। गुड। और हाजानी मस्जिदानी, ये दोनों मस्जिदें हैं। और बाब की जमा अबवाबुन तो हो जाएगा, हाजा अबवाबुन, नो, मुसन्ना बनाना था, ये घर हैं। मुसन्ना जी बनाना सॉरी, था। अच्छा जी, हाजानी बाबानी, ये यस दोनों दरवाजे हैं। यस, हाजानी बाबानी। ठीक है। ओके, नेक्स्ट की तरफ चलते हैं। जी, तो नेक्स्ट जुमले देखें क्या है। हाजा किताबुन, हाजा खबर मुब्तदा, किताबुन खबर है, ये किताब है। और इसका और इसके नेक्स्ट है, मेरा सिर्फ हैंड रेस है ना, वो इसके सामने आ रहा है। हाजा मुब्तदा और कलमुन उसकी खबर, हाजा कलमुन, ये कलम है। हाजा मिफ्ताहुन, ये हाजा मुब्तदा और मिफ्ताहुन उसकी खबर, चाबी, ये चाबी है। ओके मिस, नेक्स्ट स्टूडेंट, थैंक यू। जी सर, आमना अफशा बेगम, डॉक्टर अफशा बेगम। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम। जी पढ़ें, तर्जुमा करें। हाजा मकतबुन, ये मकतब है। मकतब का मीनिंग मुझे पता, मेज होता है। डेस्क, डेस्क, मेज, टेबल। डेस्क, हाँ ये डेस्क है। जो वर्किंग टेबल होता है ना, उसे मकतबुन हाजा कहते हैं। मकतबुन, ये टेबल है। जी। हाजा सरीरुन, ये शरीर है, ये यानी क्या बेड नजर है। आ रहा है आपको? सरीरुन बेड, जी, ये बेड है। बेड पे सोया हुआ है। अस्तगफिरुल्लाह, आपको बेड नजर आ रहा है? हाजा सरीरुन, ये बेड है। ओके, अगला जुमला। अब आप कहेंगे ये कुर्सी के ऊपर लाल है। हाजा हाजा कुर्सियुन, ये कुर्सी है। गुड। अब ये तीनों जुमलों का मुसन्ना बनाएं। हाजानी मक्तबानी, ये दोनों मेज है। हाजानी सरीरानी, ये दोनों। आप रुक क्यों जाती हैं, बोले ना। और ये मुझे मीनिंग नहीं, शरीर का मीनिंग नहीं पता। बताया तो है, बेड। बेड, हाँ तो पलंग कह दीजिए।
पलंग कह दें, चारपाई कह दें, कुछ कह दें। हाजानी सर, ये दोनों पलंग है। यस, हाजानी कुर्सी, यानी ये दोनों कुर्सी है। ओके, थैंक यू वेरी मच। मिस नादिया, नेक्स्ट स्टूडेंट। जी रिहाना बेगम। जी जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। देखें क्या लिखा हुआ है, पहली लाइन। माहाजा, ओके, माहाजा। रुकिए रुकिए, अब मैं आपको एक्सप्लेनेशन दूं पहले इसकी। माँ का मतलब होता है क्या, और ये याद रखें कि ये सिर्फ गैर आकिल के लिए इस्तेमाल होता है। आज मेरा थोड़ा सिस्टम काम करना छोड़ गया, मैं इसलिए इस पे सही तरह से लिख नहीं पा रहा, वो प्रॉब्लम आ रही है, वरना मैं आपको बड़ी अच्छी तरह एक्सप्लेन करता। आज के लिए थोड़ी सी माजरत, बस सुनने पर तवज्जो दें। सो माँ का मतलब होता है क्या, और हाजा तो आप पढ़ ही चुके हैं कि ये। सो माँ गैर आकिल के लिए इस्तेमाल होता है, यानी कोई भी आदमी बैठा होगा तो उसके लिए माँ इस्तेमाल नहीं होगा, ये सिर्फ गैर आकिल चीजों के लिए इस्तेमाल होगा। और आकिल के लिए क्या इस्तेमाल होगा वो हम अगले चैप्टर में पढ़ेंगे, आज सिर्फ गैर आकिल के लिए। अच्छा, जब ये, और इसे कहते हैं इसमें इस्तिफहाम, इसे कहते हैं इसमें इस्तिफहाम, ये नाउन है, इसम इस्तिफहाम। और ये बात अभी से याद रख लें कि चूंकि ये मुकम्मल जुमला इस्मिया है, यहां पर मा मुब्तदा है और हाजा खबर है। ठीक है, मा मुब्तदा है, हाजा खबर है। इस बात को फिलहाल ऐसे ही आप लोग याद कर लें कि मा मुब्तदा है और हाजा खबर है। जी, अब आप तर्जुमा करें पहले दो जुमलों का। जी, माहाजा क्या है? हाजा बैतुन, ये घर है। ओके, गुड। अब देखें अगला आ रहा है, ये लिखा हुआ है हमजा। हमजा इस्तिफहाम मैंने आपको पढ़ाया था, इसका मतलब भी होता है क्या, लेकिन दोनों में एक फर्क है कि जब माँ पूछा जाएगा तो इसका मतलब जो पूछ रहा है उसको चीज का बिल्कुल मालूम नहीं है, वो इमीडिएट इंफॉर्मेशन लेना चाह रहा है। लेकिन जब आ होगा तो इसका मतलब उसको कुछ पता है, वो सिर्फ कंफर्म करना चाह रहा है क्या ये है या नहीं है। सो ये आ जो होता है इसको हर्फ इस्तिफहाम कहते हैं, ये इस्म नहीं होता, ये हर्फ कहलाता है, जबकि माँ हमारा इस्म है, आ हर्फ है, ये दोनों में फर्क है। और जब आ आएगा तो बात नाम या ला से शुरू होगी, जैसे है अहादा बैतुन, क्या ये घर है, तो हम जवाब देंगे नाम हादा बैतुन, हाँ ये घर है। बाकी रही इस जुमले की तरकीब, आ हर्फ इस्तिफहाम, हाजा मुब्तदा, बैतुन खबर। सो जुमला बन गया नाम हादा बैतुन, हाँ ये घर है। अब हम इसकी आगे देखते हैं क्या है। जी, तो पढ़िए क्या है। जी, मा हाजा, मा मुब्तदा है, हाजा खबर। मा हाजा ये क्या है? हाजा कमीसुन, ये कमीज है। गुड। तो हाजा अगर मैं मुब्तदा एक मिनट कमीसुन यहां खबर। मैं कर दूं मा हाजानी और कमीजें हों दो, तो आप क्या जवाब देंगी? हाँ, हाजानी कमीसानी। गुड। अगला जुमला देखिए। जी, हाजा सरीरुन, क्या ये बेड है? ला, हाजा कुर्सियुन, नहीं ये कुर्सी है। गुड। आप देखें यहां पर माँ उसने पूछा, उसको मालूम नहीं था कि ये कुर्सी, ये है क्या, वो पूछना चाह रहा है माँ हादा ये क्या है, मालूम ही नहीं। लेकिन यहां उसको डाउट हुआ, उसने कंफर्म करना चाहा क्या ये बेड है, हमने उसको कहा नहीं, ला हादा कुर्सियुन, ये कुर्सी है। जी, अगला जुमला देखिए। जी, हाजा मिफ्ताहुन, क्या ये मिफ्ताह है, क्या ये चाबी है? ला, नहीं, हाजा कलमुन, ये कलम है। हाजा मुब्तदा और कलम खबर। मा हाजा, ये क्या है? हाजा नजमुन, ये नजम है, ये सितारा है, ये एक सितारा है। सितारा हाँ, है।
گڈ. چلیں اب اس میں انہوں نے کیا کیا ہے کہ جو ہمیں پہلے پڑھایا ہے اسی کے ویکیبلری کو ٹیسٹ کرنا چاہا ہے کہ ہم نے اس ویکیبلری کو اپنے ذہن میں کتنا رکھا ہے. جی تو مس نادیہ نیکسٹ اسٹوڈنٹ کو بلائیے. سائرہ. سائرہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی پڑھیں اور جواب دیں. ما ہاذا یہ کیا ہے؟ ہاذا مکتبن یہ میز ہے. گڈ. اگلا دیکھیے. ما ہاذا یہ کیا ہے؟ ہاذا سریر یہ پلنگ ہے یا چارپائی. گڈ. اگلا دیکھیں. ما ہاذا یہ کیا ہے؟ ہاذا کتابن یہ کتاب ہے. گڈ. دیکھیں آگے دو. ما ہاذا یہ کیا ہے؟ ہاذا بابن یہ گڈ. دروازہ ہے. ما ہاذا یہ کیا ہے؟ ہاذا بیتن یہ گھر ہے. گڈ. ما ہاذا کی ترکیب کیا ہوگی؟ اس میں مبتدا کیا ہے اور خبر کیا ہے؟ اس میں جو ما ہے وہ ہے ہاذا اس کی خبر ہے اور ما جو ہے وہ مبتدا ہے. گڈ. اور ما عاقل کے لیے استعمال ہوتا ہے یا غیر عاقل کے لیے؟ ما غیر عاقل کے لیے استعمال ہوتا ہے. گڈ. حمزہ استفہام اور ما اس میں استفہام میں کیا فرق ہے؟ جو ماں ہوتا ہے جب کوئی ماں کے ساتھ کوشچن کرتا ہے اس کا مطلب ہے کہ اس کو چیز کے بارے میں علم نہیں ہے. جی. اور جب کوئی ہاذا کے مطلب اس طرح آ کے ساتھ کوشچن کرتا ہے اس کا مطلب کہ اسے علم ہے لیکن وہ کنفرم کرنا چاہ رہا ہے کہ یہ چیز ہے کہ نہیں. ویری گڈ. اس پوائنٹ کو آپ نے ہمیشہ یاد رکھنا ہے, قرآن مجید میں یہ بہت کام آنے والا ہے. اوکے تھینک یو مس. نیکسٹ اسٹوڈنٹ. انشاءاللہ. شاباش سائرہ. آمنہ بیگ. آمنہ بیگ. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی وعلیکم پڑھیں السلام. اور جواب دیجئے. جی ہاذا قمیصن. نعم ہاذا قمیصن. کیا یہ قمیص ہے؟ وہ پوچھنے والا ہے تو جواب ہے نعم ہاذا قمیصن جی ہاں یہ قمیص ہے. ہاذا بیتن کیا یہ گھر ہے؟ نعم ہاذا بیتن جی ہاں یہ گھر ہے. اوکے اگلا دیکھیں. ہاذا مفتاح کیا یہ چابی ہے؟ لا ہاذا قلم. گڈ. نہیں اوکے بلکہ یہ قلم ہے. یہ دیکھیں. ہاذا نجم کیا یہ ستارہ ہے؟ جی ہاذا نجم کیا یہ ستارہ ہے؟ نعم ہاذا نجم جی ہاں یہ ستارہ ہے. یہ ستارہ ہے. گڈ. اوکے یہ جو یہ ہیڈ لائنز ہوں گی اس کو فی الحال ہم نہیں ایکسپلین کریں گے, بس اقرا وکتب یعنی ریڈ اینڈ رائٹ. اوکے آپ اس کو پہلی لائن کو پڑھیں اور ترجمہ کر دیں. جی ہاذا مکتب یہ جو مکتب ہے یا پھر بینچ ہے. ہاذا مسجد یہ مسجد ہے. ہاذا قلم یہ قلم ہے. اچھا مجھے یہ بتائیں ان تینوں میں حاضی ہی اکیلا کیوں نہیں آیا؟ کیا وجہ ہے حاضی ہی نہ آنے کی؟ یہ مکتب یہ سارے مذکر ہیں. گڈ. مسجد بھی مذکر ہے, قلم بھی مسجد مذکر قلم ہے. یہ سارے جو ہیں یہ مذکر ہیں. گڈ. ان تینوں کا ذرا مثنیٰ بنا دیں. ہاذانی مکتبانی ہاذانی مسجدانی ہاذانی قلمانی. اوکے گڈ. اچھا میں جو پوائنٹ آپ کو بتانا چاہ رہا تھا اور میں بڑی شدت سے اس کو بتانا چاہ رہا ہوں, لیکن مسئلہ میرے ساتھ یہ بنا ہے کہ میرا جو یہ ٹائپنگ سسٹم ہے اس نے کام یہ کر نہیں رہا ایز پر میرے پلان, یہ کام نہیں کر رہا. میں پھر بھی کوشش کرتا ہوں کہ کسی طرح چل جائے. مجھے بتائیے گا اگر آپ کو لکھا ہوا نظر آئے. جی لکھا ہوا نظر آیا؟ جی گڈ. نہیں سرکل لگایا میں نے. نہیں نظر آیا. ہاذا مسجدن پر میں نے سرکل لگایا, نظر آیا آپ کو؟ نہیں آیا. نہیں آیا سر, نہیں آیا.
اوکے یہ پھر میں اگلے لیکچر میں آپ لوگوں سے کلیئر کروں گا. میں اصل میں کچھ وربلی بتانے کی کوشش کرتا ہوں کہ یہ جو ہاذا مسجد ہے، ہاذا قلم ہے، اب دیکھیں انہوں نے مثنیٰ بنا دیا ہاذانی مسجدانی، ہاذانی قلمانی. تو میں نے آپ کو بھی قاعدہ بتایا ہے کہ اگر خبر جمع غیر عاقل ہو تو واحد مؤنث کا اشارہ آتا ہے. اگر یہاں پر یہ ہو جائے، اب یہاں بالکل نہیں لکھا جا رہا، مجھے بہت کوفت ہو رہی ہے اس بات کی، اگر یہاں مساجدو ہو جائے تو اشارہ حاضی ہی ہو جائے گا. قلم ان کی جمع ہوتی ہے اقلام، اگر یہاں پر اقلام ہو جائے تو اشارہ ہو جائے گا ہذہ اقلام. یہ عربی کا ایک منفرد قاعدہ ہے، یہ عربی کا ایک منفرد قاعدہ ہے جس کی میں آپ کو یہاں پریکٹس کرواتا، لیکن میرا سسٹم کام نہیں کر رہا، جس کی وجہ سے مجھے بہت پرابلم ہوئی. انشاءاللہ میں اس کو اگلے لیکچر میں سیٹ کر لوں گا. اوکے مس، نیکسٹ اسٹوڈنٹ. بس انشاءاللہ ہم مکمل کرنے والے ہیں. مس نیکسٹ اسٹوڈنٹ. ہدا عرفان. السلام علیکم. ہدا. وعلیکم السلام. جی وعلیکم السلام. ہاذا سریر سے پڑھنا شروع کریں اور ترجمہ کریں. ہاذا سریر، یہ بستر ہے. ہاذا مبتدا سریر خبر. ما ہاذا، یہ کیا ہے؟ ما مبتدا ہاذا خبر. ہاذا کرسی، یہ کرسی ہے. ہاذا مبتدا کرسی خبر. احاذا بیتن، کیا یہ گھر ہے؟ احاذا مبتدا بیتن خبر. نو نو لا نو نو ہاذا ایک منٹ. یہ جو آ ہے نا، یہ جو آ ہے یہ ایک حرف ہے اور اس کی کوئی ترکیب نہیں ہوتی. یہاں پر ہاذا مبتدا ہے اور بیتن خبر ہے. ٹھیک ہے جی. اوکے آگے پڑھیں. لا ہاذا مسجد، نہیں یہ مسجد ہے. لا مبتدا ہاذا نو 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 مسجد نو خبر. نو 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 ہاذا مبتدا مسجد خبر. لا بس لا یہ حرف مبتدا. نفی ہے. اچھا. جی لا اور نام، لا نام اور آ میں مبتدا خبر کا کچھ نہیں ہوگا. نہیں ہوگا. جی آگے دیکھیں. ما ہاذا، یہ کیا ہے؟ ما مبتدا ہاذا خبر. آگے ہاذا مفتاح، یہ چابی ہے. گڈ ایکسیلنٹ. ہاذا اوکے مبتدا مفتاح خبر. گڈ ایکسیلنٹ. اوکے اب آ گیا ہمارے پاس من. پہلے ہم نے ما پڑھا ہے، اب ہے من. من ہمیشہ عاقل کے لیے استعمال ہوتا ہے، یعنی کوئی کتاب پڑھی ہو تو اس کو ہم نہیں کہیں گے کہ من ہاذا، وہ ہوگا ما ہاذا. لیکن جب عاقل چیزوں کے بارے میں پوچھا جائے گا تو پھر من استعمال ہوگا، اور من بھی یہاں پر مبتدا ہے اور ہاذا خبر ہے. سو من ہاذا، من کا مطلب ہوتا ہے کون. جی بیٹا کیا بولیں گے ہم؟ ہیلو. سر شاید ڈسکنیکٹ ہو گئی. اوکے نیکسٹ اسٹوڈنٹ. سعیدہ بیگم آئیے. سعیدہ بیگم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی تو میں نے من کے بارے میں کیا بتایا، ذرا ریپیٹ کریں گی؟ عاقل کے لیے من استعمال ہوگا کویشچن کرنے کے لیے، غیر عاقل کے لیے آ اور ماں. اوکے نہیں جو آ ہے وہ عاقل غیر عاقل دونوں کے لیے استعمال ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا سر. میں نے آپ کو صرف ماں اور من کا فرق بتایا ہے. جی سر. من جو ہے عاقل کے لیے استعمال کریں ہوگا اس جی کویشچن کرنے کے لیے. سر تو من ہاذا کا کیا مطلب جی. ہوا؟ یہ کون ہے؟ من یہ ہاذا کون ہے؟ یہ کون ہے؟ یہ کون ہے؟ آگے بڑھیں. من مبتدا ہے، ہاذا خبر ہے. گڈ. پڑھیں آگے جملہ اور ترجمہ آگے کریں. ہاذا طبیب، یہ ہاذا طبیب، ہاذا مبتدا ہے، طبیب خبر ہے. ہاذا طبیب، یہ ڈاکٹر ہے. من ہاذا، یہ کون ہے؟
من مبتدا ہے, हाजा खबर है, हाजा वलदुन, हाजा मुब्तदा है, वलदुन खबर है, ये लड़का है. ये लड़का है. गुड. ओके, अब आगे देखें. मन हाजा, मन मुब्तदा है, हाजा खबर है, मन हाजा ये कौन है. हाजा तालिबुन, हाजा मुब्तदा है, तालिबुन खबर है, ये तालिब इल्म है, स्टूडेंट है. गुड. हाजा वलदुन, क्या ये लड़का है. हाजा मुब्तदा है, वलदुन खबर है. ला हाजा रजुलुन, हाजा मुब्तदा है, रजुलुन खबर है. जी, ला अब देखें नहीं, ये आपकी आदमी है. आपकी ये कंफ्यूजन भी दूर हो गई कि आ जो है वो आकिल गैर आकिल दोनों के लिए इस्तेमाल हो सकता है. अहाजा किताबुन भी ओके, अहाजा वलदुन क्या ये लड़का है, ला हादा रजुल नहीं ये आदमी है, और मन सिर्फ आकिल के लिए इस्तेमाल होगा. ठीक है, तो ये यहीं पे हमारा फर्क क्लियर हो गया. जी, तो आप जरा इस जुमले को पढ़ें, क्या लिखा हुआ है. मन हाजा ये कौन है. मन मुब्तदा है, हाजा खबर है. हाजा ताजिरुन, हाजा मुब्तदा है, ताजिर खबर है, ये ताजिर है, ये मर्चेंट है. गुड. मा हाजा ये क्या है. मा मुब्तदा है, हाजा खबर है, ये क्या है. हाजा मस्जिदुन, हाजा मुब्तदा है, मस्जिदुन खबर है, ये मस्जिद है. गुड. इधर इसमें देखिए. हाजा कल्बुन ये कुत्ता है. हाजा मुब्तदा है, कल्बुन खबर है. हाजा कल्बुन, हाजा कल्बुन क्या ये कुत्ता है. ला हाजा खित्तुन नहीं ये बिल्ली है. गुड. हाजा मुब्तदा है और खित्तुन खबर है. हाजा हिमारुन ये गधा है. हाजा मुब्तदा है और हिमारुन खबर है. ओके, ये देखें. हाजा हिमारुन क्या ये गधा है. हाजा मुब्तदा है और हिमारुन खबर है. ला हाजा हिसानुन नहीं ये घोड़ा है. घोड़ा है. हाजा वेरी गुड, मुब्तदा है, हिसानुन वेरी गुड. ओके, ये क्या है देखें. वमा हाजा वा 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 मीन्स और ये क्या है. और ये क्या है. वमा मुब्तदा है, हाजा खबर है, हाजा जमलुन ये खबर ऊंट है. हाजा मुब्तदा है, जमलुन कभी बात करूंगा. जी अच्छा जी. हाजा जमलुन ये ऊंट है. हाजा मुब्तदा, जमलुन खबर. गुड. मा हाजा ये क्या है. मा मुब्तदा है, हाजा खबर है. हाजा दीकुन, हाजा मुब्तदा है, दीकुन खबर है, ये मुर्ग है. मुर्गा है. गुड, एक्सीलेंट. मिस नादिया, नेक्स्ट स्टूडेंट एंड द लास्ट स्टूडेंट. जी सर. नसीमा जफर. अस्सलाम वालेकुम. नसीमा जफर. वालेकुम सलाम. जी, पढ़ें, तर्जुमा करें, बताएं. मन हाजा ये कौन है. हाजा मुदर्रिसुन ये टीचर है. अच्छा, ये एक मिनट, ये तशदीद के नीचे जो लगा हो तो ये फिर जेर होगा. ठीक है, और अगर ये एक थोड़ा टाइपिंग का इशू है. अगर तशदीद के ऊपर है तो जबर है, और अगर नीचे है तो जेर है. तो ये है मुदर्रिसुन, हादा मुदर्रिसुन. ये तो क्या तर्जुमा होगा. ये टीचर है. गुड, ये टीचर है. है और मुदर्रिसुन खबर है. देखें, ये लफ्ज लिखा हुआ है तमरीनुन. तमरीनुन इसका मतलब होता है एक्सरसाइज. ओके जी, तो पढ़ें यहां से कलम से. मा हाजा ये क्या है. मा इसमें मुब्तदा है, हाजा खबर है. हाजा कलमुन ये कलम है. हाजा मुब्तदा, कलम खबर. हाजा कलबुन ये कुत्ता है. हाजा खबर है, मुब्तदा. हाजा मुब्तदा है, कलब खबर है, कलबुन. मन हाजा ये कौन है. मन
مبتدا ہے، حاضہ خبر ہے. حاضہ طبیب، حاضہ یہ ڈاکٹر ہیں. حاضہ مبتدا ہے، طبیب خبر ہے. حاضہ جمل، یہ اونٹ ہے. حاضہ مبتدا، جمل خبر ہے. جی. حاضہ دیکن، کیا یہ مرغ ہے؟ نام، جی یس. جی یہاں ہمیں ایک اور بات پتہ چلی کہ ہم صرف نام بھی کہہ سکتے ہیں، یعنی نام حاضہ دیکن یہ بھی جملہ ٹھیک ہے، اور صرف نام کہہ دیں تو وہ بھی درست ہے. اوکے اگلا جملہ. حاضہ کلب، کیا یہ کتا ہے؟ حاضہ خبر ہے، حاضہ مبتدا ہے، کلب خبر ہے. لا نہیں، حاضہ کتن یہ بلی ہے. گڈ. حاضہ مبتدا ہے، کتن خبر ہے. جی آخری جملے پڑھ دیں. حاضہ حسان، جی حاضہ حسان، کیا یہ گھوڑا ہے؟ حاضہ مبتدا ہے، حسان خبر ہے. لا حاضہ حمار، نہیں یہ گدھا ہے. حاضہ مبتدا ہے، حمار خبر ہے. حاضہ ولد، کیا یہ لڑکا ہے؟ نام، جی. من حاضہ یہ کون ہے؟ من مبتدا ہے، حاضہ خبر ہے. حاضہ رجل یہ آدمی ہے. ویری گڈ. حاضہ مبتدا ہے، رجل خبر ہے. ایکسیلنٹ ایکسیلنٹ، ماشاء اللہ، جزاکم اللہ خیرہ. جی تو ہمارا